अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडवोकेट ज़ुबैर कुंदी। आज का वीलॉग हमारा सूबा पंजाब में जो पंजाब असम्बली है उसके बारे में है। जी, पंजाब असम्बली में आजकल एक आइनी कशमकश या आइन के ऊपर बहस चल रही है। मैं इसको आइनी बहरान की बात से ताबीर नहीं करूँगा, क्योंकि आइनी बहरान कुछ और चीज़ होती है। ये आइनी बहरान नहीं है, बल्कि आइन की तरफ एक सफ़र है। आइन को खोजने का और आइन को डिस्कवर करने के लिए एक कोशिश है, और मैं ये इसको सेहतमंद सरगर्मी गर्दानता हूँ। बजाय के गन पॉइंट पे मसाइल हल किए जाएँ, हमें कानून और किताब से ये मसले का हल अगर हम ढूंढते हैं तो ये सबसे खूबसूरत और जमहूरियत का हसीन फल है। अब हम देखते हैं कि गवर्नर को कौन से अख्तियारात हासिल हैं, और वज़ीर आला पंजाब को कौन से अख्तियार हासिल हैं, और स्पीकर जो पंजाब असम्बली है क्या वो गवर्नर की रूलिंग को, गवर्नर के जो समनिंग का जो आर्डर है या समनिंग है वो उसको रद्द कर सकता है। ये सब चीज़ें हम देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि गवर्नर को आर्टिकल 109 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के तहत असम्बली में इजलास बुलाने की, समन करने की पावर्स हैं। ये आर्टिकल्स जो है, आर्टिकल 109 ये गवर्नर को पावर देता है, एम्पावरमेंट देता है कि गवर्नर जो है वो उस अख्तियार रखता है और वो अख्तियार अपना इस्तेमाल कर सकता है। बात क्लियर हो गई। अब आते हैं 112 की तरफ, यानी कि 112(1) की तरफ, जिसमें पंजाब असम्बली या असम्बली का जो वज़ीर आला होता है उसके पास अख्तियार है कि वो असम्बली डिज़ॉल्व कर सकता है। अगर वो असम्बली डिज़ॉल्व करता है और एडवाइस भेज देता है गवर्नर को, तो गवर्नर उसके ऊपर पाबंद है उसको अमल करने का और असम्बली को डिज़ॉल्व करने का। वो एडवाइस भेजेगा कि मैंने असम्बली डिज़ॉल्व कर दी है, गवर्नर उसको रेक्टिफाई कर देगा, उसको डिज़ॉल्व कर देगा। क्लियर। अब हम आते हैं आर्टिकल 1307 की तरफ, यानी कि आर्टिकल 130 क्लास 7 की तरफ, जो अख्तियार देती है गवर्नर को कि गवर्नर की प्लेजर के ऊपर जो वज़ीर आला को ऑफिस काम करता है। लेकिन साथ साथ एक बार लगा दिया गया है, एक कदगन लगा दी गई है कि गवर्नर जो है अपना अख्तियार इस्तेमाल नहीं करेगा वज़ीर आला को हटाने के लिए, जब तक वज़ीर आला के ऊपर तमाम मेंबरान का कॉन्फिडेंस है। अगर मेंबरान का कॉन्फिडेंस ख़त्म हो जाता है, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की मूव आ जाती है, और उसमें वज़ीर आला को, इसी तरह से वज़ीर आला को जो गवर्नर है वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के लिए कह सकता है और इजलास बुला सकता है। इसमें शेल का लफ्ज़ भी इस्तेमाल किया गया है कि वो उसको ज़रूर कहेगा अगर उसकी इसके ऊपर। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा एक बात यह है कि कुछ टाइम की, रीज़नेबल टाइम की बात की गई है। एक स्कूल ऑफ थाट कहता है कि एमरजेंसी में नहीं होगा, थोड़ा सा उसको रीज़नेबल टाइम दे देंगे जो वज़ीर आला को। अब जब के समन किया इजलास गवर्नर ने कि जी कल, यानी कि सपोज़ नेक्स्ट डे 4 बजे इजलास होगा, तो उस जो समनिंग को स्पीकर पंजाब असम्बली ने, जो पंजाब असम्बली के रूल्स हैं 22 के तहत, उसके तहत उन्होंने उसको रूलिंग देकर उसको इलीगल करार दे दिया, रद्द कर दिया। अब हम ये देखते हैं, बड़ा बारीक सा नुक्ता है कि यहाँ पे हम तकाबली जायज़ा लेते हैं कॉन्स्टिट्यूशन का और पंजाब असम्बली के रूल्स ऑफ बिज़नेस का। तो हम ये देखते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन को सुपरलेटिव डिग्री हासिल है। कॉन्स्टिट्यूशन की कमांड जो है वो सुपरलेटिव है, और जो बाकी जितने भी लॉ हैं वो सब सर्वेंट टू कॉन्स्टिट्यूशन है। कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट कोई कानून खड़ा नहीं हो सकता। ये एक सेटल्ड प्रिंसिपल है, एक सेटल्ड लॉ है, और ये कॉन्स्टिट्यूशन के तहत जो पावर्स हैं गवर्नर के पास, वो गवर्नर अपने पावर इस्तेमाल करता है। क्या एक स्कूल ऑफ थाट कहता है कि जी जो रूलिंग दी है स्पीकर ने ये गलत दी है, स्पीकर एक कॉन्स्टिट्यूशनल पावर्स को बैक नहीं कर सकता। दूसरा स्कूल ऑफ थाट कहता है कि जी एक असम्बली का इजलास अगर जारी सारी था तो वो उसके दौरान इंटरवीन नहीं कर सकता गवर्नर को वेट करना पड़ेगा। अब बात आती है कि अगर मैलाफाइडी हो जाए ऑन द पार्ट ऑफ स्पीकर या गवर्नमेंट या वज़ीर आला, तो क्या सदर 1 महीने तक इंतज़ार करेगा?
اور ایک اور چیز وہ دوسرا اسکول آف تھاٹ یہ بھی کہتا ہے کہ جو کارروائی ہوگی، کیونکہ بہت سارے ممبران تو ووٹ آف نو کانفیڈنس شو کر چکے ہوتے ہیں، وہ اس کی تحریک دے چکے ہوتے ہیں، تو اس میں جتنی بھی کارروائی ہوگی اس کی کوئی لیگل ویلیو یا حیثیت نہیں ہوگی۔ یہ تمام چیزیں ہیں جو قانون اور آئین کے پرویو میں ہم دیکھتے ہیں، اور ہم اب خاص طور پر اس چیز کو دیکھیں گے کہ کیا جو اسپیشل پاورز ہیں، کانسٹیٹیوشنل اسپیشل پاور ہیں، جو پاورز گرانٹ کرتا ہے کانسٹیٹیوشن اس کو گورنر کو، کیا وہ پاورز کو ان کو اوور رائڈ کیا جا سکتا ہے؟ کیا کانسٹیٹیوشنل آرڈر کو ریورس کر سکتا ہے اسپیکر؟ یہ ساری چیزیں جو ہیں نا یہ طے ہونا باقی ہیں۔ اور دیکھیں جی، اگر کانسٹیٹیوشن میں کوئی اس طرح کا کوئی حکم آ جائے یا کوئی ایکسپلینیشن کی ضرورت ہو تو عدالتیں جو ہیں اس کو مزید انٹرپریٹ کرتی ہیں، اور عدالتوں کی کئی نظائر موجود ہیں مختلف آرٹیکلز کے بارے میں۔ انہوں نے اس کو مختلف آرٹیکلز کو ڈسکس بھی کیا، اور اسی طریقے سے یہ مسئلہ بھی عدالت کی طرف جاتا ہوا نظر آتا ہے۔ تو ہم نے اپنا ایک موقف جو تھا وہ آپ تک پہنچایا۔ اسی طریقے سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ کا اور گورنر کا آپس میں ڈائریکٹ رابطہ ہوتا ہے، یعنی کہ آرٹیکل 109 بھی گورنر کو اور وزیر اعلیٰ کو ڈائریکٹ کرتا ہے، آرٹیکل 112 یعنی 112 بھی گورنر اور وزیر اعلیٰ کو ڈائریکٹ کرتا ہے، اسی طریقے آرٹیکل 130 بھی ڈائریکٹ وزیر اعلیٰ کو اور گورنر کو آپس میں ربط دیتا ہے، اور 130(7) کا میں نے ذکر کر دیا، اور 130 کلاس 8 کا آپ کو بتاتا جاؤں کہ گورنر وزیر اعلیٰ اگر ریزگنیشن دیتا ہے تو وہ بھی اس کو بھیجے گا گورنر کو۔ تو سملرلی جو ریزگنیشن سپیکر کو نہیں بھیجے گا، سپیکر اور جو وزیر اعلیٰ کا ڈائریکٹ کوئی رابطہ کانسٹیٹیوشن شو نہیں کرتا۔ تو جو رولز آف بزنس اسمبلی کی بلڈنگ کے اندر ہیں، یا وہ امپاور کرتا ہے سپیکر کو کہ سپیکر نظم و ضبط دیکھے، چیزوں کو دیکھے۔ جہاں تک یہ بات آ جاتی ہے کہ یہ خاص طور پر جو ڈیفینیٹلی سپیکر کا بھی کانسٹیٹیوشن میں ذکر ہے، لیکن اس کی ان ڈیٹیل جو اس طرح جس طرح گورنر کے اختیارات ہیں وہ ویسے اختیارات اس کے پاس نہیں ہیں۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں خاص طور پر یہ جو آرٹیکل 131 ہے، اس میں وزیر اعلیٰ پابند ہے کہ وہ گورنر کو بتائے کہ جی صوبے میں کیا جو ہے ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، یا صوبے میں کیا جو لیجسلیشن ہو رہی ہے، وہ اس کی بارے میں گورنر پوچھ بھی سکتا ہے اور وزیر اعلیٰ بتا بھی سکتا ہے۔ تو گورنر اور وزیر اعلیٰ کا آپس میں اور اسمبلی کا گورنر سے ڈائریکٹ رابطہ ہے، اور اس طریقے سے اگر اسمبلی کا کوئی اجلاس چل بھی رہا ہے اور وہ ان دا مین وائل اس کو اس جو گورنر کی جو سمننگ ہے وہ اسی کا حصہ بن سکتی ہے، تو اس میں کوئی وہ دوسری وہ رائے نہیں ہے۔ دونوں اسکول آف تھاٹس کے بارے میں آپ کو میں نے بتا دیا کہ دونوں اسکول آف تھاٹ اپنی طور پر ایک لا کو انٹرپریٹ کر رہے ہیں، کانسٹیٹیوشن کو انٹرپریٹ کر رہے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ اس کے بارے میں عدالتیں کیا فیصلہ دیتی ہیں۔ آگاہی کے سفر میں ہمارے ساتھ جڑے رہیے، ہماری ویڈیوز کو دیکھیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے تاکہ آپ کو فریش ویڈیوز ملیں، تاکہ آپ کی اور ہماری ایک جو دوستی ہے وہ جڑی رہے۔ بہت شکریہ۔